यहाँ तक कैसे पहुँचे आप? ये गुलशन इकबाल में तो मैं तकरीबन 1975 नहीं, यहाँ हमारे पास कैसे पहुँचे? ये एक साहब रहते हैं वहाँ पे, जो मेरे को लेके आए, ये देखते रहते थे मेरे को। तो ये एक दिन आए, फिर इन्होंने मेरे से पूछा, मैंने बोला यार अगर ऐसी तमन्ना हो जाए मेरे को उम्रे की, तो ख्वाहिश तो मेरी ज़्यादा उम्रे की है। कोई लगा मतलब उम्रे पे जाना चाहते हैं जी, उम्रा हो जाए तो मेरे को बस, उम्रे की ख्वाहिश है। बाकी जब तक ज़िंदगी है, अगर कोई राशन पहुँचाना चाहे तो महीने का कुछ खर्चा मर्चा वो। उम्रे पे जाके क्या करेंगे? उम्रे पे रसूल से जाके हाले दिल कहेंगे? बस उनके जाएंगे, यही पाकिस्तान का हाल आगे रखूँगा। आपने हमारे बुजुर्गों ने हमें कब्जा किया, अब लड़ रहे हैं। कारी साहब, वो शेर आता है आपको? इसी तमन्ना में जी रहा हूँ कि जाके रोज़े की जालियों पर सुनाऊँ हाले दिली में उनको, सुने मेरा माजरा मोहम्मद। आता है वो शेर आप? हबीब रब्बुल उला मोहम्मद, शफ़ी रोज़े जज़ा मोहम्मद। खुर्शीद अहमद साहब ने पढ़ी थी मालूम है? जी जी। वो बड़ा ही खूबसूरत शेर था। वो मुझे आपकी जब मैं बातें सुन रहा हूँ मुझे वो याद आ रहा है। शेर कुछ यूँ था, पता नहीं अब उसकी तर्ज ऐसी थी कि नहीं थी। मियाँ साहब खुर्शीद अहमद साहब ने वो पढ़ा था शेर कि वो इसी तमन्ना में जी रहा हूँ कि जाके रोज़े की जालियों पर सुनाऊँ हाले दिली में उनको, सुनाऊँ हाले दिली में उनको, सुने मेरा माजरा मोहम्मद, सुनाऊँ हाले दिली में उनको, सुने मेरा माजरा मोहम्मद। हम सब इसी तमन्ना में जी रहे हैं। वो कुर्बानी तो हमने दी, लेकिन ज़्यादा दुख मेरे को वो तो तस्वीरें जब याद आती है, कोई बात याद के डराता है तो दुख सामने आ जाता है। लेकिन ज़्यादा दुख मेरे को ये महसूस होता है कि मुसलमान को मार रहा है। कोई गैर मारता तो मेरे को दुख ना होता। शहीद कहलाते, अल्लाह के दर में शहीद जाते। जैसे हमारा काफिला शहीद हो गया तो वो शहीद है। अब आपको दुख होता है कि ज़बान की बुनियाद पर, लिसान की बुनियाद पर एक दूसरे को हम कत्ल करें, असबियत की बुनियाद पर। किताब एक है, ईमान एक है, अल्लाह एक है, रसूल। और हम ये सोच के मार देते हैं ये सिंधी है, ये मुहाजिर है, ये पंजाबी है, ये बलोच है, ये मेरी है, ये तेरी है, बस इसके ऊपर ना मेरी है ना तेरी, कुछ भी नहीं रहेगा, सब कुछ इधर ही रह जाएगा, कुछ भी साथ नहीं जाएगा। आपको पता है एक मरतबा मुहाजिर और अंसारों के दरमियान, अंसार जो थे ना जो मदीने में थे और मुहाजिरीन जो आए थे, तो एक कुएं पे झगड़ा हो गया। तो अंसारियों ने जो है वो अपने तमाम लोगों को बुलाया, मुहाजिरों ने भी अपने तमाम लोगों को बुलाया। तो सरकार तशरीफ़ लाए और फरमाया, क्या भूल गए मैं अभी तक तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ? दौरे जहलियत की रस्मों को ज़िंदा करना चाहते हो? सुभान अल्लाह। अपनी निस्बतों पे फ़ख्र करोगे? तुम्हारी कोई निस्बत नहीं सिवाय इसके कि तुम मुसलमान। लेकिन हम ये भूल गए। मियाँ साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? मियाँ साहब कुछ कहेंगे, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, माइक ले लें। जब हाँ, इन्होंने उम्रे की तमन्ना की है और मैं इनकी आंखों में भी आंसू देख रहा हूँ और आपकी आंखों में भी आंसू देख रहा हूँ, और मेरा ये दिल गवाही दे रहा है कि आप दिल करता है कि ये उम्रा करें, तो अगर मुझे इजाज़त दें तो इनके अखराजात में उठा लेता हूँ उम्रे के लिए। क्या कह सकता हूँ? मैं सोच रहा था अब तक आप बोले क्यों नहीं। नहीं, मैं आपकी आंखों पढ़ रहा था। देखिए, आपको रसूल अल्लाह ने बराबर में आपके पास एक आदमी पहले से बिठा रखा था जो आपको उम्रे पे लेके जाए। ये आपको पता था? ये मुझे भी नहीं पता था। इंशाअल्लाह ताला। तो अब आप खुद लेके भी जाइएगा, आप भी कर लीजिएगा इंशाअल्लाह। आपने जाना तो है। इंशाअल्लाह। मियाँ साहब ले जाएंगे आपसे, और मियाँ ये उम्रा तो आपका कर देंगे। इंशाअल्लाह। राशन का इंतज़ाम ये हो गया आपका, ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट, ठीक है। राशन आपका हो गया, और हर माह आपके अखराजात जो हैं, यानी राशन आपका हो गया, 5,000 रुपये जेब खर्च
آپ کو میں میری طرف سے آتا ہوں, ٹھیک ہے نا. اب آپ کو پھر کسی سے کوئی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. عمرے پہ یہ لے جائیں گے, دوست ہیں میرے, یہ بھائی ہیں, یہ انہوں نے کہہ دیا تو یہ ہو گیا. اخراجات آپ کے یہ یعنی راشن کارڈ اور یہ آپ کو ملیں گی تینوں چیزیں, اور 5,000 روپے مہینہ آپ, ٹھیک ہے. خوش ہیں؟ ہاں. اور جب آپ کو کبھی جھوپڑی سے وہ بے دخل کریں تو بتائیے گا, ٹھیک ہے. ڈاکٹر نفیس لائن پر, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب آپ کو زحمت دے رہا ہوں, عامر لیاقت بات کر رہا ہوں. جی ڈاکٹر صاحب, اٹس مائی پلیجر. اچھا, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بچی ہمارے پاس ہے, ان کو ڈاکٹر کرشنا ایئر جو ہیں وہ دہلی میں اس وقت ان کی ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں. ایک سرجری ہو چکی ہے بچی کی اور ایک ہونی باقی ہے. اب یہ سپٹمبر کے فرسٹ ویک میں اس کی سرجری ہے. تو آپ کا کوئی رابطہ ہے ڈاکٹر کرشنا ایئر سے, یا جانتے ہیں آپ؟ نہیں, میرا رابطہ تو ان سے کوئی نہیں ہے, اور اب ان کی ایک سرجری ہو چکی ہے, اور ظاہر ہے کوشش بھی یہی ہونی چاہیے کہ ان کی سرجری دوبارہ بھی انہی سے ہو جو پہلے کر چکے ہیں. اچھا, یہ اصل میں اخراجات ان کے جو ہے نا وہ 8 لاکھ روپے ہیں. تو اب ہمارے پاس جو اقبال قریشی صاحب آئے تھے نا, انہوں نے یاد ہے اعلان کیا تھا کچھ پیسوں کا. جی بڑے بھائی میرے. بڑے بھائی, انہوں نے کتنے کیے تھے اعلان؟ انہوں نے کہا تھا کہ لائک 100 بچے. نہیں, جو ٹرسٹ کے لیے جو اعلان کیا تھا انہوں نے 1 لاکھ روپے کا. تو میری گزارش ہے کہ وہ جو 1 لاکھ روپے کا اعلان کیا تھا انہوں نے, وہ اگر آپ اس بچی کو دلوا دیں. جی بہتر ہے, ٹھیک ہے نا. وہ میں آپ کو یہ مل لیں گے آپ سے. تو وہ جو ٹرسٹ کے لیے اقبال قریشی صاحب نے ہمیں کہا تھا, تو وہ اس بچی کے لیے ہو جائیں, کیونکہ اب اس کی ایک سرجری باقی ہے ڈاکٹر صاحب. تو اس میں تو ظاہر ہے کہ آپ بھی کوئی مدد یوں نہیں کر سکتے کہ ان کو انہی سے کرانا پڑے گا جہاں سے ہی کرا رہے ہیں. تو 1 لاکھ روپے آپ کروا دیجئے, 2 لاکھ روپے ہم دے دیتے ہیں اور مزید, ٹھیک ہے نا. جی بہتر ہے. تو مگر ڈاکٹر صاحب یہ جیسے آج تو لاسٹ ورکنگ ڈے تھا, لائک نہیں آ جائیں گے آپ کے بھائی 1-2 دن میں انشاءاللہ, یعنی عید کے تیسرے چوتھے دن آپ مل لیں گے جا کے, ٹھیک ہے نا. جی بہتر, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو. اور ڈاکٹر صاحب ایک گزارش ہے, اگر آپ برا نہ منائیں. فرمائیے. یہ قاری وحید ظفر قاسمی صاحب بیٹھے ہوئے, اگر ان سے 1 یا 2 شعر وہ سنوا دیں حضور, ایسا کوئی انتظام ہو جائے. ہاں بس ابھی سنواتا ہوں, چلیے ابھی سنواتا ہوں. بہت شکریہ. تو 2 لاکھ روپے آپ کو ابھی ہم کر دیتے ہیں. جی 1 لاکھ روپے آپ کو مل جائیں گے. 3 لاکھ ہو گئے, 1.5-2 لاکھ آپ کے پاس ہیں, تو ماشاءاللہ 4-5 تو ہو گئے, اور بھی ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ ٹھیک ہے نا. بس ابھی آپ کو 2 لاکھ روپے دے کر بھیجوں گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا, بے فکر ہے. جی ہاں ملتان سے, جی مجھے معلوم ہے, روزہ کچھ آئی ہے ان کی. جی بڑی مہربانی. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ آپ سب لوگ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.